सूरत अल-कौसर मक्कियतुन, सूरह कौसर मक्की है और इसमें 3 आयतें हैं। ये कुरान करीम की सबसे छोटी सूरत है। इसका शान नुज़ूल ये है, दलाइल नबूवत में हज़रत मोहम्मद बिन अली बिन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि अबतर के माना मक़तूउन नस्ल के आते हैं, यानी अरबी में अबतर उसको कहते हैं जिसकी नस्ल आगे न चले, जिसका नाम व निशान मिट जाए, जिसका नाम लेने वाला कोई न रहे। चुनाचे जब आपके बड़े फर्जंद हजरत कासिम का इंतकाल हुआ तो कुफ़ार मक्का खास तौर पर आस इब्न वाइल ने यह ताना दिया कि आप तो अबतर हैं, आप तो मक़तूउन नस्ल हैं, लिहाजा इनकी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। जब इनका इंतकाल हो जाएगा तो कोई इनका नाम लेने वाला न रहेगा। दूसरी रिवायत ये भी है कि एक मरतबा मदीना से काब बिन अशरफ यहूदी मक्का मुकर्रमा आया तो उससे कुफ़ार मक्का ने कहा, ये नौजवान ये कहता है कि मैं तुमसे बेहतर हूँ दीन के सिलसिले में, हालांकि हम हाजियों की खिदमत करते हैं, काबे के मुतवल्ली हैं, लोगों को पानी पिलाते हैं। तो काब बिन अशरफ यहूदी ने कहा, नहीं, तुम ही बेहतर हो। इसके जवाब में अल्लाह तबारक व तआला ने ये सूरत नाजिल फरमाई, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर, बेशक हमने आपको कौसर अता फरमाई, बिलाशुबा हमने आपको खैर कसीर अता फरमाई। इमाम बुखारी ने इब्न अब्बास से इसकी तफसीर में रिवायत किया है, कौसर वो खैर कसीर है जो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अता फरमाई। इब्न अब्बास के खास शागिर्द हज़रत सईद बिन जुबैर रहमहुल्लाह से किसी ने कहा कि बाद हज़रात कौसर के माना जन्नत की एक नहर के करते हैं। तो हज़रत सईद बिन जुबैर अलैहिर्रहमा ने फरमाया कि हज़रत अब्बास का मतलब ये है कि खैर कसीर जिसमें दुनिया और आखिरत की तमाम भलाई आ जाए, इसमें जन्नत की नहर भी शामिल है। बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, नसाई में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत मनक़ूल है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद में बैठे हुए थे, अचानक आपको नींद या बेहोशी सी तारी हुई और आपने सर झुका लिया, फिर अचानक हंसते हुए सर उठाया तो सहाबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, आपके हंसने की वजह क्या है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने सूरह कौसर नाजिल फरमाई है और फिर बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर की तिलावत फरमाई। और सहाबा से मालूम किया, तुम्हें मालूम है कि कौसर क्या चीज़ है? सहाबा ने अर्ज़ किया, अल्लाह व रसूलुहु आलम, अल्लाह और उसके रसूल ज़्यादा बेहतर जानते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कौसर जन्नत में एक नहर है और इसी में खैर कसीर और वो हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत तशरीफ़ लाएगी और मैं उनको पानी पिलाऊंगा, और उस पर बर्तनों की तादाद सितारों के मानिंद है, और उस हौज़ पर से कुछ लोगों को फरिश्ते हटा देंगे। मैं कहूँगा ये तो मेरी उम्मत के लोग हैं, तो फरिश्ते कहेंगे, ए अल्लाह के रसूल, आपको मालूम नहीं है कि आपके बाद इन लोगों ने दीन में कैसी कैसी नई बातें ईजाद की थी। इब्ने कसीर ने इसके बाद इसका भी इजाफा किया है कि आसमान से 2 परनाले, एक सोने का और एक चांदी का, इस हौज में गिर रहे होंगे और इससे उन लोगों को हटा दिया जाएगा जिन्होंने दीन में नई बात ईजाद की थी। इस मुफस्सल रिवायत से मालूम हुआ कि असल तो कौसर जन्नत के अंदर एक नहर है, लेकिन मैदान महशर में इसी जन्नत की नहर से 2 परनालों के ज़रिए पानी एक हौज के अंदर गिरेगा, जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तमाम उम्मत को सैराब फरमाएंगे। और ये हौज इतना बड़ा होगा। सही मुस्लिम में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया, मेरे हौज का तूल अर्ज़ इतना ज़्यादा है कि उसके दोनों किनारों के दरमियान 1 महीने की भी मुद्दत से ज़्यादा का फासला है, और ये हौज चारों तरफ से बराबर होगा, यानी सिर्फ एक किनारा, एक साइड उसकी चकोर है और एक साइड उसकी इतनी है कि अगर एक तरफ से चले तो दूसरे किनारा तक पहुँचने में 1 महीने से भी ज़्यादा का वक्त लग जाएगा। और इस पर बर्तनों की तादाद सितारों के मानिंद होगी, और इसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद और मुश्क से ज़्यादा खुशबूदार होगा, और इससे जो एक मरतबा पी लेगा वो कभी प्यासा न रहेगा। और मिशकात में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे हौज़ की लंबाई उससे भी ज़्यादा है जितनी लंबाई एला से अदन तक है, और उसका पानी बर्फ़ से भी ज़्यादा सफ़ेद है और उस शहद से भी ज़्यादा मीठा है जो दूध में मिला हुआ हो, और उसके बर्तन सितारों की मानिंद है, और उससे जो एक मरतबा पी लेगा कभी प्यासा न रहेगा। और एक दूसरी रिवायत में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से ये है कि उसकी लंबाई
عدن اور مان کے درمیان جو لمبائی اس سے بھی زیادہ ہے۔ لہذا مختلف روایتوں میں جو اس کی لمبائی کا تذکرہ کیا گیا وہ ایگزیکٹ لمبائی نہیں بتلائی گئی ہے، بلکہ مختلف مجلسوں کے اندر عوام کو سمجھانے کے لیے بتلایا گیا کہ اس کی لمبائی بہت زیادہ ہے۔ اور اسی روایت میں آگے یہ بھی ہے کہ سب سے پہلے اس پر فقراء مہاجرین آئیں گے۔ صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول ان کا حال بھی بتلا دیجئے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ ان کے بال بکھرے ہوئے ہوں گے اور ان کو کسی مجلس میں یا یہ کہ کسی بادشاہ کے دربار میں ان کو آنے کی اجازت نہ ہوگی اور اپنے حقوق پورے ادا کرتے ہوں گے، لیکن اگر ان کا کسی کے اوپر حق ہے تو وہ اس کو چھوڑ دیتے ہوں گے۔ یعنی خلاصہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، دنیا کے اندر وہ اتنے غریب حال ہیں، اتنا خستہ حال ہیں کہ ان کے پاس اتنا بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے بالوں کو سنوار سکے، اور دنیا کے لوگوں کے اندر اور دنیا میں ان کی اتنی حیثیت ہے کہ کوئی ان کو اپنے پاس بیٹھنے کے لیے بھی جگہ نہیں دیتا، کوئی بڑا آدمی یہ بھی پسند نہیں کرتا کہ وہ اس کی مجلس میں آئے، اور دوسروں کا حق اگر ان کے ذمہ ہے تو اس کو پورا پورا ادا کر دیتے ہیں، لیکن اپنا حق چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ لوگ سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حوض پر تشریف لائیں گے اور وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سیراب کریں گے۔ بہرحال یہ حوض کوثر کی مختصراً تفسیر ہے، جس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس حوض سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سیرابی عطا فرمائے۔ لہذا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اتنی بڑی نعمت عطا کی ہے تو اب اس کا شکریہ بھی ہونا چاہیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، تو آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے۔ ظاہر سی بات ہے، اتنی بڑی نعمت عطا کی ہے تو جو شکریہ ادا کرنا وہ بھی سب سے بڑی عبادت نماز کے ذریعے ادا کرنا ہے، اور اس نماز ایک بدنی عبادت ہے، لیکن بدنی عبادت کے ساتھ ساتھ آپ کو مالی عبادت بھی ادا کرنی ہے، اور وہ ہے کہ آپ اپنے رب کے لیے قربانی بھی کیجیے۔ نماز کے بعد قربانی کو ذکر کیا ہے کیونکہ نماز بدنی عبادت ہے اور قربانی مالی عبادت ہے۔ اصل میں اس میں ایک بات کی طرف اور اشارہ ہے، کفار و مشرکین کے رد کی طرف، کہ جس طرح مشرکین غیر اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے سجدہ کیجئے۔ جس طرح مشرکین بتوں کے نام پر چڑھاوا چڑھاتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، آپ اللہ کے لیے قربانی کیجئے۔ اور ایک دوسری جگہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے فوراً بعد قربانی کا ذکر کیا ہے، اِنَّا صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، بلا شبہ میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت اللہ ہی کے لیے ہے۔ تو یہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے فوراً بعد قربانی کو ذکر کیا ہے، اور اس آیت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے فوراً بعد قربانی کا ذکر کیا ہے۔ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، بلا شبہ آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے۔ شانی کے معنی آتے ہیں بغض رکھنے والا، حسد و کینہ رکھنے والا۔ آپ سے حسد رکھنے والا یعنی کفار مکہ، خاص طور پر عاص ابن وائل، یہ ہی بے نام و نشان ہے۔ اگرچہ ابھی آپ کو ان کا نام سننے میں مل رہا ہوگا، یا یہ کہ تفسیر کی کتابوں میں، سیرت کی کتابوں میں ان کا نام مل رہا ہو، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا نام بھی تو ابھی تک باقی نہیں، مراد خیر کے ساتھ۔ ان کا نام اگر تفسیر کی روایتوں میں یا یہ کہ سیرت کی روایتوں میں اگر ان کا نام آتا ہے تو وہ خیر کے ساتھ نہیں آتا، بلکہ ذلت کے ساتھ آتا ہے، اور ہمارے نبی کا نام جو آتا ہے وہ خیر کے ساتھ ابھی تک موجود ہے، یہاں تک کہ ہر نماز میں، یہاں تک کہ ہر اذان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فوراً بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلند کر دیا ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں دوسری جگہ ارشاد فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا ہے۔ اور آپ کا جو دشمن ہے، کوئی آج دنیا میں یہ کہنے والا نہیں ہے کہ میں عاص ابن وائل کی نسل سے ہوں، یا میں عقبہ بن معیط کی نسل سے ہوں، یا میں امیہ بن خلف کی نسل سے ہوں، یا یہ کہ میں ابو لہب کی نسل سے ہوں، یا میں کہ ابو جہل کی نسل سے ہوں۔ نہیں، ان کفار کا نام لینے والا آج کوئی بھی موجود نہیں ہے، لیکن ایک بڑی تعداد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل سے موجود ہے۔ اور دوسرے یہ کہ آپ کے جو امتی ہیں وہ بھی آپ کے روحانی اولاد ہیں، وہ تو بہت بڑی تعداد ابھی تک آپ کی موجود ہے اور قیامت تک باقی رہے گی، یہاں تک کہ پچھلی تمام امتوں سے زیادہ آپ کی امت ہوگی۔